कड़ी धूप, नंगे पांव और जख्मी बदन, मगर फलस्तीनी बच्चों के हौसले और जज्बे चट्टान हैं। गाजा में 10 साला मासूम बच्ची की अपनी जख्मी बहन को कंधे पर उठाकर अस्पताल ले जाने की वीडियो ने दिल दहला दिए। बड़ी बहन नंगे पांव घंटों चलकर छोटी बहन को लेकर अस्पताल पहुंची। ليش هيك حامل اخوك؟ انت عصبني. طيب وين مودياها؟ بدي اروح اعرشتني. وانت مش تعبانه وانت حاملاها هيك؟ تعبانه ولا لا؟ تعبان وساعة بعملها مش قادرة. وين رايحه انت هالقيت؟ انا رايحة اعمل في المنتزه البريج؟ اه. طب تعال اخذك معايا. يلا اطلع بدي اخذها معايا. कड़ी धूप, नंगे पांव और जख्मी बदन, मगर फलस्तीनी बच्चों के हौसले और जज्बे चट्टान हैं। गाजा में 10 साला मासूम बच्ची की अपनी जख्मी बहन को कंधे पर उठाकर अस्पताल ले जाने की वीडियो ने दिल दहला दिए। बड़ी बहन नंगे पांव घंटों चलकर छोटी बहन को लेकर अस्पताल पहुंची। ليش هيك حامل اخوك؟ انت عصبني. طيب وين مودياها؟ بدي اروح اعرشتني. وانت مش تعبانه وانت حاملاها هيك؟ تعبانه ولا لا؟ تعبان وساعة بعملها مش قادرة. وين رايحه انت هالقيت؟ انا رايحة اعمل في المنتزه البريج؟ اه. طب تعال اخذك معايا. يلا اطلع بدي اخذها معايا.